जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हम तेरे यूट्यूब चैनल के प्रोग्राम सूरत हाल में आपको खुश आमदीद। आज अच्छी बात हुई है कि पाकिस्तान की पूरी पार्लियामेंट यक ज़बान और यक आवाज़ होके उन्होंने करारदाद भी मंजूर की है और अपोजिशन अब वो पीटीआई है, एसआईसी है या जो भी है, लेकिन उन्होंने भी खड़े होके कौमी असम्बली के फ्लोर पे कहा है कि शहीद इस्माइल हानिया के कत्ल के ऊपर हम जो भी आवाज़ होगा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का, उसके साथ हम आवाज़ हैं और उनके साथ यकजहती का इजहार करते हैं, जैसे कि ये हमारा पूरा आवाज़, पूरे पाकिस्तान का आवाज़ ये दुनिया में जाना चाहिए। बहुत अच्छी बात है। अच्छी बात है कल भी हुई है। कल की अच्छी बात तो ऐसी है, हंसी भी आती है, दुख भी होता है। एक वकील साहब हैं जिनका ताल्लुक तो नवाब शाह से है, लेकिन उनकी प्रैक्टिस जो है वो हैदराबाद में होती है। उनका नाम है साजिद गोपांग साहब, सुप्रीम कोर्ट के वो एडवोकेट हैं। उनके एक क्लाइंट थे जिसके ऊपर नैन्सी का मुकदमा बना हुआ था। नैन्सी आप समझते हैं कि मंशियात उनसे बरामद हुई, उसके ऊपर एलिगेशंस हैं कि वो मंशियात फरोश है, कोठड़ी का है। अब हैदराबाद और कोठड़ी साथ साथ हैं, तो उनको सिंध हाई कोर्ट ने उनकी बेल इस वजह से कैंसिल की कि क्योंकि इसके ऊपर और भी 13 या 14, 13 या 14 उसके ऊपर मुकदमात हैं, तो इसलिए हम इनको बेल नहीं दे सकते। अच्छा, वो क्लाइंट के वकील साहब जो गोपांग साहब हैं वो चले गए सुप्रीम कोर्ट में और उनकी कल वहाँ पे बेल एप्लीकेशन लगी हुई थी। जो हमारे नेक्स्ट चीफ जस्टिस होने वाले हैं, जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह के सामने 3 रुकनी बेंच था, तो वहाँ पे भी उनसे यही कहा गया कि आपके क्लाइंट के ऊपर तो 13 या 14 और मुकदमात हैं, ये तो मंशियात फरोश है या इसके ऊपर एलिगेशंस हैं, तो हमें इसको क्यों दें। उन्होंने कहा कि आइन का आर्टिकल 25 पाकिस्तान के हर शहरी को एक जैसा राइट फ्राहम करता है। उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल। उन्होंने कहा फिर इमरान खान के लिए अलग कानून और मेरे क्लाइंट के लिए अलग कानून। उबैदुल्ला नाम है उनके क्लाइंट का, तो अब उबैदुल्ला, इमरान खान और साजिद गोपांग और मंसूर अली शाह की अदालत, तो ये कहानी वहाँ चल रही थी। फिर उन्होंने जो कुछ बातें की हैं वो बहुत सारी चीज़ें आपको मालूम हो गई होंगी। उन्होंने कहा कि देखें, मेरा क्लाइंट तो जेल में दाल खा रहा है, लेकिन वो जो इमरान खान साहब हैं वो जेल में देसी मुर्गे खा रहे हैं और वो देसी मटन खा रहे हैं। तो ये तो 25 की नाराफी है ना, इनके 25 की नाराफी है। तो जैसा आपने कहा कि देखें, वो तो अलग चीज़ है, वो एक्स प्राइम मिनिस्टर है, उनके केसेस अलग है। उनका सर कैसे अलग है? वो तो कन्विक्टेड है, उनको तो सज़ा मिल चुकी है, और जो मेरे क्लाइंट हैं उनके ऊपर अगर 9C साबित भी हो जाए तो उसकी मैक्सिमम जो सज़ा होगी, सेंटेंस होगी, वो होगी 7 साल 6 साल। लेकिन जिस साइफर केस में अगर वो साबित हो जाए, बल्कि जो निचली अदालत ने तो उनको कन्विक्टेड भी किया हुआ है, तो उसके ऊपर तो फिर बहुत बड़ी सज़ा है। अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब फंस गए। अब वो कहे और भी मुझे कुछ इसके दें, मिसालें दें, कोई नज़ीर बताएं जो सुप्रीम कोर्ट ने दी हैं, किसी और को इस तरह से रेमेडीज दी हैं। उन्होंने जो कुछ भी कहना था, वो इमरान खान की जो भी केसेस हुए हैं, उन्होंने कहा सर 200 केसेस हैं इनके ऊपर, इनको तो आप बेल दे रहे हैं, मेरे क्लाइंट के ऊपर 14 केसेस हैं और ये कन्विक्टेड है, मेरे क्लाइंट कन्विक्टेड भी नहीं है। किस्सा ख़त्म करने से ये कि उनको फिर बेल मिल गई। अब अफसोसनाक पहलू ये है कि देखें, मंशियात फरोश को बेल मिल रही है, लेकिन वो भी किस वजह से कि आउटराइट जाके हमारी अदालतें एक बंदे को जो उनका लाडला कहा जाता है, उनको अगर इस तरह से सपोर्ट करेंगी तो कल के उन्हीं के फैसले की जो मिसालें वो दे के फिर जो इससे लोग मंशियात फरोश लोग भी होंगे ना, वो भी छूट जाएंगे। तो हमारे आइन और कानून के मुआफ़िज़ों के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। अब बात करें कि नवाब शाह में देखें, जरदारी साहब का भी ताल्लुक़ तो नवाब शाह से है, और वो भी कहने वाले कहते हैं कि
اگر وہ پریزیڈنٹ ہے سیکنڈ ٹائم، اٹس اونلی بیکاز آف عمران خان صاحب، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ ڈائریکٹ ٹکراؤ میں ہیں عمران خان سے۔ پیپلز پارٹی بیچ کا راستہ لے رہی ہے، تو اسٹیبلشمنٹ پیپلز پارٹی کو یا نواز شریف پیپلز پارٹی کو راضی رکھنے کے لیے ان کی جو بھی ان کے مطالبات ہیں ان سے ایک قدم آگے جا کے پورے کرتے ہیں۔ پریزیڈنٹ آئینی عہدہ وہ دے دیا، جو سینیٹ کے چیئرمین کا وہ بھی آئینی عہدہ دے دیا، ڈپٹی اسپیکر اس کا قومی اسمبلی کا وہ بھی دے دیا، 2 گورنر وہ بھی دے دیے۔ سندھ کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتے ہمارے نون لیگ والے۔ تو عمران خان کی وجہ سے نواز شاہ سے تعلق رکھنے والے صدر صاحب بھی مزے میں ہیں، اور نواز شاہ سے تعلق رکھنے والے ایڈوکیٹ انہوں نے بھی اپنے کلائنٹ کو ریلیف دلا دیا۔ یہ ہے کہانی وہاں کی۔ اچھا، کل ایک اچھی بات ہوئی ہے کہ ہمارے سندھ کے جو سی ایم صاحب سید مراد علی شاہ انہوں نے تعلیم کے اوپر ایک میٹنگ کی ہے۔ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں کہ جو بھی ہمارے ہاں پرائیویٹ اسکولز ہیں ان کے لیے لازمی ہے، کیونکہ جب ان کو لائسنس ملتا ہے اسکول کھولنے کا تو وہ ہمیں لکھ کے دیتے ہیں کہ ہم 10% کوٹا ان غریب بچوں کو دیں گے جو اس بڑے اسکول کی فیس بھرنے کے اہل نہیں ہوتے ہیں، لیکن یہ کوٹا نہیں دیا جا رہا، اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے۔ کون کریں گے؟ وہ آپ کے منسٹر جو صوبائی اسمبلی کے صوبائی حکومت کے ہیں، اس کو کرنا چاہیے۔ کیوں نہیں کرتے؟ یہ سوال مراد علی شاہ صاحب کو ان سے پوچھنا چاہیے۔ اور انہوں نے یہ بھی مانا ہے کہ سندھ کی جو تعلیم ہے وہ اس معیار کی نہیں ہے۔ چلیں دنیا کی معیار کو چھوڑ دیں، لیکن پاکستان کے دوسرے صوبوں کے معیار کی نہیں ہے، کیونکہ وہاں پہ جو ٹیچرز ہیں وہ ٹیچنگ لائسنس ان کے پاس نہیں ہے۔ جو پہلے آپ کو پتا ہے نا کہ ایم ایڈ یا بی ایڈ یا سی ٹی یا پی ایس ٹی ایک کورس ہوتا ہے ٹیچرز کے لیے، وہ جو کرنا ضروری ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ کورس کرنا دوبارہ سے انہوں نے کہہ دیا کہ اس کو ضرور کروایا جائے، کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ تعلیم کیسے دی جاتی ہے، ایک چیز۔ اور دوسرے انہوں نے کہا کہ اسکولوں کے تعلیم کے لیے انسپیکشن کا ہم ایک نیا ایک سسٹم بنا رہے ہیں۔ تو شاہ صاحب آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اور یہ 2000 تک یا ہو سکتا ہے کہ ابھی تک وہ چل رہا ہے، کہ ہر سال کم از کم جو آپ کے سیکنڈری اسکولز ہیں وہاں پہ ایک انسپیکشن ٹیمز آتی تھی جو شاگردوں سے مختلف قسم کے سوالات کرتی تھی، اور پھر وہ ایک رپورٹ بنا کے اس اسکول کی وہ پھر اوپر ڈی او کی طرف اور ڈائریکٹر کی طرف بھیجتی تھی، لیکن وہ پھر پتہ نہیں کہاں چلی گئی۔ تو یہ انسپیکشن کا یہ کوئی نیا سسٹم آپ متعارف نہیں کروا رہے ہیں، یہ آلریڈی ہے، اس کو آپ نے دوبارہ سے اور وہ اس انداز سے رکھیں کہ واقعی جس طرح سے ہم جب ہوتے تھے تو جب انسپیکشن ٹیم آتی تھی تو وہاں کے علاقے کے مختلف جو ہائی اسکول ہوتے تھے ان سے بہترین استاد جو ہوشیار ہوتے تھے اپنے اپنے سبجیکٹ میں، وہاں کے ہیڈ ماسٹر، یہ سارے مل کے آتے تھے، اور 2 دن پہلے اسکول کی صفائیاں ہوتی تھی، اور بچے جو ہے صاف کپڑے پہن کے اپنی جو فیئر کاپیز ان کے اوپر کور شور لگا کے اور آ کے بیٹھ جاتے تھے، اور پھر جب وہ آتے تھے سبجیکٹ کے حساب سے ٹیچرز ان کے سوالات کے جواب ہوتے تھے، تو ہم پورا سال انتظار کرتے تھے۔ تو یہ انسپیکشن ٹیم کے جو سسٹم آپ نے کہا ہے کہ نیا متعارف کرنے جا رہے ہیں، تو یہ نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں، اگر آپ کو تعلیم کے حوالے سے پرابلمس نظر آ رہی ہیں، اگر آپ دیکھیں حیدرآباد کے جو سرکاری اسکولز ہیں ان کی اگر آپ حالت زار دیکھیں نا، کبھی آئیں تو آپ کو دکھائیں کہ وہاں پہ پانی تک نہیں ہے، بچیوں کے اسکولز میں واش رومز تک نہیں ہیں۔ تو صرف کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، جیسے آج قرارداد پاس ہوئی ہے اسمبلی میں، قراردادوں سے کچھ نہیں ہوتا، میٹنگوں سے کچھ نہیں ہوتا، عملی کام کرنا ہوتا ہے، چاہے وہ انٹرنیشنل پہ کریں، چاہے آپ نے نیشنل لیول پہ کریں، یا آپ نے صوبے کے اندر کریں۔ تو ناظرین، آج کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، امید ہے کہ آپ ہمارے پروگرام کو شیئر بھی کریں گے۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔